शैतानी समंदर, बरमूदा तिकोन और उड़न तश्तरियाँ ऐसे मौजू हैं जो आप मुख्तलिफ़ अंदाज में पढ़ते और सुनते चले आ रहे हैं। अफसानवी किस्से, खौफनाक दास्तानें, नाकाबिले यकीन वाक़ियात, तारीख़ी शहादतें, इन सब को इस तरह पेश किया जाता है कि पढ़ने वाला किसी नतीजे पर न पहुँच पाए, बल्कि गैर शऊरी तौर पर इसके लाशऊरी में यह एक ऐसी दास्तान की शक्ल इख्तियार कर जाता है जिसमें कुछ तजस्सुस, कुछ खौफ, कुछ नए हक़ाइक़ और कुछ अफ़सानवी किस्से शामिल हों। लेकिन हकीकत क्या है और एक मुसलमान को इस मसले को किस रोशनी में देखना चाहिए? जो कुछ दुनिया के सामने इस इलाके के बारे में बताया जाता है, क्या ये सब अफसाने हैं या इसमें कुछ हकीकत भी है? तो फिर और अगर हकीकत है तो फिर इस पानी के अंदर ऐसा क्या है जो आज तक हज़ारों अफराद को निकल गया, सैकड़ों जहाज़ गायब हो गए, किसी का कुछ पता ना चला? क्या इब्लीस के साथ इसका कोई ताल्लुक़ है या काना दज्जाल इस इलाके में मौजूद है? बरमूदा तिकोन के बारे में तो तमाम दुनिया भर में बहुत कुछ लिखा जाता रहा है और बहुत कुछ पढ़ा भी जाता रहा है, बहुत वीडियोस बनी हैं। इसके बारे में लोगों को अच्छी खासी मालूमात है, लेकिन बरमूदा तिकोन की तरह पुरअसरार और हादसात के मरकज़ जापान का ड्रैगन टाइकोन या शैतानी समंदर के बारे में लोगों को बहुत कम मालूमात हैं। जापान के लोगों को इसके बारे में बहुत अच्छी तरह इल्म है और जापानी हुकूमत ने सरकारी ऐलान के ज़रिए लोगों को इस इलाके से दूर रहने का हुक्म जारी कर रखा है। लेकिन जापान से बाहर की दुनिया इस बारे में बहुत कम ही जानती है। हालांकि बरमूदा तिकोन की तरह यहाँ भी जहाज़ों, आबदोज़ों और तैयारों के गायब होने के वाक़यात बड़ी तादाद में मौजूद हैं। बल्कि मुहक्किकीन का ख़याल तो ये भी है कि यहाँ हादसात की तादाद बरमूदा तिकोन से ज़्यादा है। यहाँ भी अगवा होने वालों की अक्सरियत जो है माहिरीन, कप्तानों और हवाबाजों की रही। बल्कि एक बात जो यहाँ ज़्यादा ख़तरनाक नज़र आती है वो ये है कि यहाँ गायब होने वाले जहाज़ और आबदोज़ों में ऐसे भी जहाज़ और आबदोज़ें मौजूद थीं जिनमें ख़तरनाक एटमी मवाद भरा हुआ था। ये इलाके बहरुल काहिल पैसिफिक ओशन में जापान और फ़िलिपाइन के इलाकों में है। ये जो तिकोन जापान के साहिली शहर योकोहामा से फ़िलिपाइन के जजीरे गुआम तक और गुआम से फिर जापान के मारियाना जजीरे तक और फिर मारियाना जजीरे से योकोहामा तक बनती है। मारियाना जजीरे पर दूसरी जंग अज़ीम में अमेरिका ने कब्ज़ा कर लिया था। इस समंदर को जापानी लोग मानुआमी कहते हैं, जिसके मायने है शैतान का समंदर। बरमूदा तिकोन और शैतानी समंदर पर तहकीक करने वालों में एक बहुत बड़ा नाम चार्ल्स बर्टन का है। वो अपनी किताब द ड्रैगन ट्रायंगल में लिखते हैं कि 1952 और 1954 जापान ने अपने 5 बड़े फ़ौजी जहाज़ इस इलाके में खोए हैं। अफराद की तादाद 700 है। इस मुअम्मे का राज जानने के लिए जापानी हुकूमत ने एक जहाज़ पर 100 से ज़ायद साइंसदानों को सवार किया, लेकिन शैतानी समंदर का मुअम्मा हल करने वाले ख़ुद मुअम्मा बन गए। इसके बाद जापान ने इस इलाके को ख़तरनाक इलाका करार दे दिया। दूसरी जंग अज़ीम के दौरान बहरी लड़ाई में जापान को अपने 5 तैयार बरादर जहाज़ों से हाथ धोना पड़ा। इसके अलावा 340 तैयारे, 10 जंगी जहाज़, 10 जंगी कश्तियाँ, 9 स्पीड बोट्स, 400 खुदकुश तैयारे भी इस तिकोन के इलाके में तबाह हुए। जंग के दौरान इस नुकसान के बारे में आप कह सकते हैं कि यह सब दुश्मन इत्तेहादों की जानिब से किया गया होगा, लेकिन इस बहरी रास्ते के बारे में क्या तशरीह की जाएगी जो इसी इलाके में बग़ैर किसी हादसे के गायब हो गया। हालांकि अभी तक वहाँ ना तो अमरीकी पहुँचे और ना ही बरतानवी जहाज़ पहुँचे। कम से कम माहिरीन की यही राय है कि ये तबाही खुले दुश्मन की जानिब से नहीं थी, क्योंकि एक मुहक्किक के बकौल ये कहता है कि ये बात इंतहाई मशकूक है कि इन जहाज़ों को दुश्मन ने डुबोया हो। हालांकि ये जहाज़ अपनी समंदरी हदूद में थे और जंग के इब्तिदा में वहाँ बरतानवी या अमरीकी जहाज़ तो पहुँचे ही नहीं थे। तो क्या ये कहा जा सकता है इस इलाके में कोई और छुपी हुई कुव्वत भी मौजूद थी जो इस जंग में अमेरिकी और इसके इत्तेहादियों को कामयाब देखना चाहती थी? बरमूदा तिकोन और शैतानी समंदर में इतनी ज़्यादा मुसलत जानने के बाद क्या कोई ये मान सकता है कि ये महज इत्तफाक है? हरगिज़ नहीं। मशहूर मुहक्किक चार्ल्स बर्टन कहते हैं, बरमूदा और शैतानी समंदर में पुरअसरार तौर पर गायब हो जाना इत्तफाकी नहीं हो सकता, जबकि दोनों इलाकों में बिल्कुल मुमसलत पाई जा रही है। जहाज़ों और तैयारों के गायब होने में दोनों जगह एक ही नज़रिए का फर्मा है। यहाँ होने वाले चंद मशहूर हादसात के बारे में जानते चलें।
تاکہ غائب ہونے والوں کی تفصیل معلوم ہو جائے۔ جاپانی پیٹرول بردار جہاز کایومارو 5 یہ ایک بڑا پیٹرول بردار جہاز تھا جس کا عملہ 31 افراد پر مشتمل تھا، جبکہ اس پر 500 ٹن پیٹرول لدا ہوا تھا۔ ان میں 9 سائنسدان بھی شامل تھے۔ اس جہاز کا اپنے مرکز سے آخری رابطہ 24 ستمبر 1952 کو ہوا۔ اس کے بعد اس کا کچھ پتہ نہ چل سکا۔ جاپانی مال بردار جہاز کوروشیو مارو 2 یہ بھی بڑا مال بردار جہاز تھا جس پر 1525 ٹن مال لدا ہوا تھا۔ اس کو بھی اس کے عملے سمیت سمندر نکل گیا۔ اس کا آخری رابطہ 22 اپریل 1949 کو ہوا۔ فرانسیسی جہاز جیرانیوم اس جہاز نے 24 ستمبر 1974 کو پیغام بھیجا کہ موسم خوشگوار ہے۔ اس کے بعد اس جہاز کا اپنے 29 افراد پر مشتمل عملے کے ساتھ ہمیشہ کے لیے کہیں گمنام خدمت پر چلا گیا۔ مال بردار جہاز پانا لونا یہ لائبریریا کا جہاز تھا۔ اس پر 13,616 ٹن وزن تھا اور عملے کی تعداد 35 تھی۔ نومبر 1971 میں شیطانی سمندر کی بھیٹ چڑھ گیا۔ مال بردار جہاز مازوسار یہ جہاز بھی لائبریریا کا تھا۔ عینی شاہدین کے مطابق یہ جہاز شیطانی سمندر میں تھا کہ اچانک آگ بھڑک اٹھی، لیکن یہ آگ جہاز کے اندر سے نہیں بلکہ جہاز کے باہر کی طرف سے پانی کی طرف سے نکل رہی تھی۔ بہت سے لوگوں نے اس کی اسی وقت تصویریں نکال لیں جس میں صاف نظر آ رہا ہے کہ یہ جہاز چاروں طرف سے پانی کی لہروں میں آگ ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ اس جہاز میں کوئی قابل اشتعال مادہ نہیں تھا۔ اس سے بھی زیادہ حیرت کی بات یہ ہے کہ جہاز کو گھیرنے والی آگ مثلث کی شکل میں تھی۔ اس میں 24 افراد سوار تھے۔ یہ واقعہ 1957 میں پیش آیا۔ مال بردار جہاز صوفیا بابس یہ جہاز ٹوکیو جاپان کی بندرگاہ سے روانہ ہوا اور تھوڑا چلنے کے بعد 2 ٹکڑے میں تقسیم ہو گیا لیکن غائب نہیں ہوا۔ سمندروں کو سینے چیرنے والی اور مریخ پر کمدن ڈالنے والی ٹیکنالوجی اس کا سبب جاننے سے قاصر رہی۔ یونانی جہاز ایجیوس جیورجیس یہ بڑا تجارتی جہاز تھا جو 29 افراد پر مشتمل اغوا کر لیا گیا۔ اس پر 16,565 ٹن وزن لدا ہوا تھا۔ نہ جہاز کا پتہ چلا نہ افراد کا، اور نہ ہی اس لدے ہوئے مال کا اثر پانی میں نظر آیا۔ جہاز کے غائب ہو جانے کے بارے میں تو بہت بہانے پیش کیے جا سکتے ہیں۔ جہاز ڈوب گیا، لیکن جدید آبدوزیں جن میں جدید وائرلیس نظام موجود ہوتا ہے اگر وہ اس علاقے میں غائب کر دی جائیں تو آپ کیا کہیں گے؟ پھر آبدوزیں بھی کوئی عام نہیں بلکہ ایٹمی آبدوز ہیں۔ ذرا سوچئے اور تعجب کیجئے کہ کسی سپر پاور کی ایٹمی آبدوز بغیر کسی سبب کے غائب ہو جائے اور اس کی طرف سے کوئی خاطر خواہ پریشانی یا اس طرف دیکھنے میں نہ آئے، گویا جس نے دی تھی اسی نے واپس لے لی۔ روسی آبدوز وکٹر 1 یہ جدید ایٹمی آبدوز تھی جو مارچ 1984 میں شیطانی سمندر کی خفیہ قوت کے پاس مائع عملے چلی گئی۔ عملے کی تعداد معلوم نہیں ہو سکی، شاید اس میں کچھ خاص لوگ سوار تھے۔ روسی آبدوز ایکو 1 پہلی آبدوز کے غائب ہونے کے صرف 5 مہینے بعد ستمبر میں جاپان کے ساحل سے 60 میل دور یہ بھی شیطانی سمندر کی خفیہ قوت نے کسی ضروری کام سے اپنے پاس منگوا لی۔ ذرا ملاحظہ فرمائے کہ ایپٹی آبدوز نہ ہوئی کوئی کھلونا تھی، کوئی پرواہ ہی نہیں۔ روسی آبدوز ایکو 2 جنوری 1986 یہ بھی اس علاقے میں نظر آ گئی۔ یہ بھی ایٹمی آبدوز تھی۔ روسی آبدوز جولف 1 اپریل 1968 یہ آبدوز غائب ہوئی۔ اس کی عملے کی تعداد 86 تھی اور اس پر 800 کلو گرام ایٹمی وار ہیڈ لدا ہوا تھا۔ افراد اور ایٹمی وار ہیڈ بغیر کسی سبب کے پانی کی گہرائیوں میں چلے گئے۔ فرانسیسی آبدوز چارلی یہ ایٹمی آبدوز تھی۔ ستمبر 1984 میں اس علاقے میں اپنے 900 سواروں کے سمیت غائب ہو گئی۔ برطانوی آبدوز فوکیسٹرول نومبر 1986 میں عملے سمیت غائب ہو گئی۔ مارچ
1957 میں 10 دن کے اندر امریکہ کے 3 جنگی طیارے اپنے تمام عملے سمیت اس طرح غائب ہوئے کہ کوئی نام و نشان نہ مل سکا۔ نہ ہی کسی حادثے یا فنی خرابی کا پیغام پائلٹ کی طرف سے موصول ہوا۔ یہ طیارہ JD-1، KB-50 اور C-97 تھے۔ اس کے علاوہ جاپان کا جنگی طیارہ P-2J 16 جولائی 1971 کو غائب ہوا۔ یہ بھی کوئی ہنگامی پیغام نہیں دے سکا۔ 27 اپریل 1971 کو جاپان کا ایک ہی اور جنگی طیارہ P-2V-7 غائب ہوا۔ اس کے 2 مہینے بعد جاپان کا تربیتی طیارہ IM-1 غائب ہوا۔ JA-341 مسافر بردار طیارہ صحافیوں کی ٹیم کے اس کے علاقے کے اوپر سے گزر رہا تھا۔ یہ صحافی امریکی مال بردار جہاز کیلیفورنیا مارو 2 کے جو کہ پہلے یہاں غائب ہو چکا تھا، اس کی تحقیق کے سلسلے میں وہاں جا رہے تھے۔ یہ صحافی غائب شدہ جہاز کی تحقیق تو نہ کر سکے، البتہ دنیا کو اپنی تحقیق میں ضرور لگا گئے۔ ایسے غائب ہوئے کہ نہ طیارے کا سراغ ملا نہ صحافیوں کا۔ 19 مارچ 1957 کو سابق فلپائنی صدر کا طیارہ 24 حکومتی اہلکاروں سمیت شیطانی سمندر کی فضا میں غائب ہو گیا اور اس کا کوئی سراغ نہ مل سکا۔